अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन मोहतरम, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल एवरग्रीन नॉलेज और मैं हूं डॉक्टर आबिद नवाज़। नाज़रीन, उम्मीद है कि आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर चुके होंगे, और अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारी ये वीडियो देखने से पहले आप इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि आपको हमारी आइंदा आने वाली तमाम वीडियोस बर वक्त मिलती रहें। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे एक ऐसे मर्ज़ की जिसे कहा जाता है परसूत का बुखार। नाज़रीन, ये बुखार ही की एक किस्म है। इट इज़ कॉल्ड इन इंग्लिश प्यूरपिरल फीवर। ये बुखार की ऐसी किस्म होती है नाज़रीन, जो ख़वातीन को होता है, और ये उस वक्त होता है बुखार जब कोई भी शादीशुदा ख़ातून जो है बच्चे को जन्म देती है, बच्चे की विलादत होती है, तो उसके पैदा होने के 2-4 रोज़ के बाद ज़चा के रहम से, यानी उसकी बच्चादानी से, यूट्रस से तबई तौर पर अखराज पाने वाली आलाइशों के अंदर ही दब जाने से मरीज़ा के अंदर कुछ जहर फैल जाता है। यानी आलाइशों से मुराद है वो जिसे तिब की ज़ुबान में आंवल कहा जाता है, या जिसे प्लेसेंटल कॉर्ड कहते हैं। वो अगर यूट्रस के अंदर रह जाए, उसका कोई टुकड़ा, कोई हिस्सा उसका, तो उससे जो ज़चा है उसके जिस्म में जहर फैल जाता है और खौफनाक बुखार जो है वो ज़हूर पज़ीर होता है। इसके बाद ज़चा को सर्दी लगती है और सर्दी से ये बुखार होता है। इसमें ज़चा को पसीना भी आता है और सर दर्द होता है, नब्ज़ कमज़ोर हो जाती है और तेज़ चलने लगती है, पेट में दर्द होता है, बेचैनी होती है, ज़चा बहुत ज़्यादा प्यास महसूस करती है और मुंह का जायका बदमज़ा हो जाता है और पेट जो है वो फूल जाता है और हज़ियान भी हो जाता है बाज़ औक़ात। यानी हिस्टेरिकल जो हैं वो दौरे जो हैं, हज़ियान के दौरे, हिस्टेरियाई दौरे जो हैं वो पड़ते हैं और दस्त आते हैं। ये मर्ज़ जो है नाज़रीन अमूमी तौर पर सर्दी के लगने, और जैसा कि हमने पहले भी बताया कि बच्चे की पैदाइश के बाद नाल या आंवल, ये दाया की गफलत की वजह से या लेडी डॉक्टर की गफलत की वजह से ये इसके टुकड़े जो हैं वो जिस्म के अंदर रह जाते हैं, और फिर ये जो टुकड़े हैं ये जब इनमें सड़ने का अमल शुरू हो जाता है तो रहम के अंदर जो है ये फिर ये अमल होता है, तो उससे जहर पैदा हो जाता है। या फिर बाज़ कात ज़चा की जो यूट्रस है, बच्चादानी जो है, उसके अंदर किसी किस्म की चोट लगने की वजह से भी ये बुखार जो है वो हो जाता है। इसके अलावा एक और भी इसकी रीज़न होती है कि बाज़ ख़वातीन जो हैं वो अपने नौमौलूद बच्चे को दूध नहीं पिलाती, तो बच्चे को दूध ना देने की सूरत में दूध जो है वो छातियों में जमा हो जाता है और फिर वो औरत के जिस्म में खून के अंदर हल होना शुरू हो जाता है, जिसकी वजह से जहरीले असरात पैदा होते हैं और मरीज़ा को, ज़चा को जो है वो बुखार हो जाता है। और ये इसकी ख़ास और बड़ी बड़ी जो है वजूहात और अलामात हैं नाज़रीन। तो अब इसके लिए हम पहले तो होम्योपैथिक दवाएं चंद तजवीज़ करेंगे। तो पहले नंबर पर है नाज़रीन अशोका। ये दवा वज़ा हमल के बाद ख़ारिज होने वाली आलाइशों को बाकायदा तौर पर ख़ारिज करती है। यानी बच्चे की बर्थ के बाद अगर फ़ौरी तौर पर ये दवा जो है वो ज़चा को देना शुरू कर दी जाए तो ये ऑटोमेटिकली आज ख़ुद जो है वो यूट्रस की अच्छे से सफाई कर देती है। इसके बाद एक और दवा है नाज़रीन एकिनेशिया। एकिनेशिया जो है ये ऐसी दवा है कि ये इस मर्ज़ के लिए, यानी प्यूरपिरल फीवर जो है, इसके लिए ये बहुत ही ख़ास और मौसर दवा है।
اب ہم اس کے لیے چند بایوکیمک دوائیں ناظرین بیان کریں گے. تو اس پر پہلے نمبر پہ ہے فیرم فاس. فیرم فاس جو ہے یہ اس صورت میں دی جائے جب بخار ہو، سردی محسوس ہوتی ہو، زچہ کی نبض تیز چلتی ہو اور رحم کے مقام پر درد ہو، یعنی اسے بچہ دانی یا جسے یوٹرس کہا جاتا ہے اس مقام پر مریضہ کو جو ہے وہ درد محسوس ہو. اس کے بعد ناظرین اگلی دوا جو ہے وہ ہے کالی میور. کالی میور جو ہے یہ اس صورت میں دی جائے جب زبان کی رنگت جو ہے وہ سفیدی مائل ہو اور زچہ کے پستان جو ہیں وہ متورم ہوں، یعنی چھاتیاں جو ہیں ان پر سوجن آ جائے، درد محسوس ہوتا ہو اور پیٹ میں ابھارا رہتا ہو، اور اس کے بعد جو ہے دودھ جو ہے وہ اس کا رک جائے، بچے کو دودھ پلائے لیکن دودھ نہ آئے، اور اس کے علاوہ نفاس کا آنا بھی اگر رک گیا ہو تو اس صورت میں بھی یہ دوا بہت مفید ہوتی ہے. اس کے بعد ناظرین اگلی دوا ہے کالی فاس. کالی فاس جو ہے یہ اس صورت میں دی جائے جب زچہ کا دماغ جو ہے وہ معوف ہو جائے اور اسے ہذیان کے دورے پڑیں، یعنی پاگل پن کے دورے پڑیں، اور بدبودار نفاس جو ہے وہ خارج ہوتا ہو. اس کے بعد اگلی دوا ہے ناظرین نیٹرم میور. اس کی علامات یہ ہیں کہ اگر زچہ کی زبان جو ہے وہ سیاہی مائل ہو جائے اور زبان جو ہے وہ پھٹ جائے، اور اس میں بھی ہذیان اور پاگل پن یعنی ہسٹریکل جو ہیں وہ دورے جو ہیں وہ مریضہ کو پڑتے ہوں، اور مریضہ جو ہے وہ اپنے آپ سے ہی بڑبڑانا شروع کر دے، تو ایسی علامات میں یہ دوا جو ہے یہ مؤثر ہے، یعنی نیٹرم میور. تو ناظرین یہ تو تھیں اس مرض کے لیے چند ہومیوپیتھک اور بایوکیمک دوائیں. اب ہم اس کے لیے چند ضروری ہدایات جو ہیں اس مرض کے حوالے سے بیان کر دیتے ہیں. کہ پہلی بات یہ ہے کہ ناظرین ولادت کے وقت جو ہے انتہائی اچھی اور قابل دایا یا لیڈی ڈاکٹر کا انتخاب کرنا چاہیے، اور نا تجربہ کار دائیوں کی بے احتیاطی سے یہ مرض جو ہے یہ بہت آسانی سے ہو جاتا ہے. اس کے علاوہ یہ ہے کہ زچہ کو سردی سے بچانا چاہیے، اور اس بات کی احتیاط رکھنی چاہیے کہ آنول یا نال مکمل طور پر ولادت کے بعد خارج ہو جائے، اور صحت عامہ کا خیال رکھنا چاہیے، زچہ کی جسمانی صفائی کا خیال رکھنا چاہیے. اس کے علاوہ کالی فاس جو ہے اسے گرم پانی میں حل کر کے اس سے اگر زچہ کی شرمگاہ میں ڈوش کیا جائے تو یہ فائدہ مند ہے. اس کے علاوہ اگر دودھ کی خرابی سے یہ مرض لاحق ہو گیا ہو تو کیلکیریا فاس یا کیلکیریا فلور کی جو دوائیں ہیں وہ بہت ہی مفید اور فائدہ مند ہیں. تو ناظرین یہ ہم نے اس مرض کی پرسوتی بخار کی جو ہیں وہ علامات اور اس کے لیے ہومیوپیتھک اور بایوکیمک دوائیں اور چند ہدایات جو ہیں وہ ہم نے بیان کی ہیں. امید ہے کہ آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی. آپ اسے لائک کریں گے اور اس کے بارے میں اپنی قیمتی رائے سے بھی آگاہ کریں گے. ناظرین اس کے ساتھ ہم اجازت چاہیں گے. اگر حیات و صحت نے مہلت دی تو بہت جلد آئندہ ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اجازت. اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا. اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو. فی امان اللہ.